बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये वाक़या पुराने इस्लामाबाद एयरपोर्ट रेडार अप्रोच यूनिट का है। मैं उस वक्त ड्यूटी पर था। उन दिनों एक हमसाया मुल्क के साथ मामलात बहुत कशीदा थे और पूरा मुल्क ही हाई अलर्ट पर था। कराची से लाहौर आने वाली PIA की फ़्लाइट, जिस पर हवाई जहाज़ बोइंग 747 था, इस्लामाबाद एयरपोर्ट से तकरीबन 25 मील के फ़ासले पर थी। अचानक मुझे इस्लामाबाद एयरपोर्ट कंट्रोल टावर से कॉल आई कि मिलिट्री के कुछ हवाई जहाज़ इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर रिकवर कर रहे हैं, वापस लैंडिंग के लिए आ रहे हैं और लो ऑन फ्यूल हैं, इसलिए होल्ड नहीं कर सकते। तो आप अपना बोइंग 747 हवाई जहाज़ 25 मील पर ही होल्ड कर लें। हालात ऐसे थे कि जो कुछ इस्लामाबाद कंट्रोल टावर कह रहा था, हमें वही करना था और कोई बहस नहीं होनी थी। मैंने बोइंग 747 को वहीं ऑर्बिट में डाल दिया, चक्कर लगवाने शुरू कर दिए और कंट्रोल टावर के साथ कोऑर्डिनेशन जारी रखी। तकरीबन 15 मिनट के बाद मुझे बोइंग 747 हवाई जहाज़ को लैंडिंग के लिए लाने की इजाज़त मिली। मैंने कोई लम्हा भी ज़ाया किए बगैर बोइंग 747 को ILS रनवे 30 के लिए क्लियर कर दिया। जब ये हवाई जहाज़ 9 मील पर रनवे की सीध में आ गया, ILS लोकलाइज़र पर इस्टेब्लिश हो गया, तो मुझे फिर कंट्रोल टावर से कॉल आई। वो मुझे बता रहे थे कि हॉट स्क्रैम्बल हो गया है, 2 मिलिट्री के हवाई जहाज़ रनवे 12 से जल्द ही हवा में बुलंद होंगे। हॉट स्क्रैम्बल दरअसल मिलिट्री के हवाई जहाज़ों के लिए वार्निंग होती है कि एक मुमकिना ख़तरे के पेश नज़र उन्हें फ़ौरन टेक ऑफ करना है ताकि ख़तरनाक सूरत हाल को काउंटर किया जा सके। जब हॉट स्क्रैम्बल हो रहा हो तो हम हर तरीके से उनको असिस्ट करते हैं। वो ऐसे कि अगर कोई हवाई जहाज़ उनके रास्ते में आ रहा हो तो हम फ़ौरन उसे हटाकर एयर स्पेस खाली कर देते हैं। मुझे इस्लामाबाद कंट्रोल टावर ने बताया कि मिलिट्री के हवाई जहाज़ रनवे 12 से टेक ऑफ करने के बाद सीधे हाथ की तरफ मुड़ेंगे। मेरे लिए बहुत नाजुक सूरत हाल थी। मेरे कॉन्टेक्ट में बोइंग 747 मुसाफिर बरदार हवाई जहाज़ था जो इन मिलिट्री हवाई जहाज़ों के बिल्कुल सामने से आ रहा था। मैं इस बोइंग 747 हवाई जहाज़ को लेफ़्ट नहीं करवा सकता था क्योंकि इस तरह मिलिट्री के हवाई जहाज़ों के रास्ते में आ जाने का ख़तरा था। सीधे हाथ की तरफ मुड़ना या चक्कर लगाना इसलिए ख़तरनाक था कि मरी के पहाड़ बहुत नज़दीक थे और हवाई जहाज़ सिर्फ 3900 फुट की बुलंदी पर था। ये स्प्लिट सेकंड डिसीजन था। मैंने फ़ौरन कंट्रोल टावर को इन्फॉर्मेशन दी कि मैं बोइंग 747 हवाई जहाज़ को रावल झील की तरफ ले जा रहा हूँ, आप उस तरफ कोई अपना जहाज़ क्लियर नहीं करें। अब मैंने इस बोइंग 747 हवाई जहाज़ के पायलट को सूरत हाल से आगाह किया और उसे मैक्सिमम रेट ऑफ क्लाइंब के साथ यानी इंतहाई तेज़ी से बुलंदी की तरफ चढ़ने का कहा। हवाई जहाज़ को पहले तो 9500 फुट और फिर 15000 फुट तक क्लियर कर दिया। मैंने इस हवाई जहाज़ को रनवे की सीध से फ़ौरन दाएं हाथ की तरफ मोड़ लिया और उसे रावल झील की तरफ सीधा जाने के लिए वेक्टर दे दिया, रास्ता बताकर क्लियर कर दिया। मुझे मालूम था कि इस जगह कोई बुलंद पहाड़ी वगैरह नहीं है और ये रास्ता इस्लामाबाद के ऊपर से गुज़रते हुए रावल झील और फिर फैसल मस्जिद की तरफ जाता है और इस रास्ते पर हवाई जहाज़ के पास रावल झील और फैसल मस्जिद पहुंचने तक तकरीबन 13 से 15 मील का फासला बाकी था। इस तरह ये हवाई जहाज़ बाआसानी इस दौरान 9500 फुट की बुलंदी चढ़ जाएगा। इसके बाद मैं उसे मारगला के ऊपर से गुजारते हुए शुमाल की तरफ 15000 फुट की बुलंदी पर क्लियर कर दूंगा और ये हवाई जहाज़ बहुत जल्द इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर ऑपरेट करने वाले मिलिट्री हवाई जहाज़ों से बहुत दूर चला जाएगा। जैसे ही मेरा बोइंग 747 इस जगह से हटा, सामने से 2 मिलिट्री के हवाई जहाज़ ज़बरदस्त घन गरज के साथ दिलों को गरमाते हुए हवा में बुलंद हो गए और गोली की तरह सीधे हाथ की तरफ मुड़ना शुरू कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बोइंग 747 हवाई जहाज़ महफूज इलाके में पहुंच चुका था। मैंने कंट्रोल टावर से अपने हवाई जहाज़ को वापस लाने की कोऑर्डिनेशन की तो पता चला 2 और मिलिट्री के हवाई जहाज़ टेक ऑफ कर रहे हैं। माहौल इलेक्ट्रीफाइंग था। बोइंग 747 हवाई जहाज़ के कैप्टन मामलात को अच्छी तरह समझ चुके थे। वो एक लफ्ज़ भी ना बोले और बस रॉजर रॉजर करते रहे और ज़बरदस्त रेट ऑफ क्लाइंब के साथ जल्द ही मतलूबा बुलंदी पर पहुंच गए। मैंने अपने इस जहाज़ को शुमाल की तरफ मोड़ दिया। मारगल्ला की पहाड़ियाँ क्रॉस करने के बाद 25 मील शुमाल में वो जगह है जहाँ गिलगित स्कर्दू आने जाने वाली फ़्लाइट्स का रूट था। लेकिन इन फ़्लाइट्स और इस बोइंग 747 हवाई जहाज़ में एक बुनियादी फ़र्क था।
گلگت سکردو جانے والی فلائٹس VFR ویژول فلائٹ رولز کے تحت آپریٹ کرتی ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ پہاڑوں اور اونچی جگہوں سے دیکھتے ہوئے کلیئر رہنے کی ذمہ داری پائلٹس کی ہوتی ہے، جبکہ اس بوئنگ 747 ہوائی جہاز کو پہاڑوں اور بلند جگہوں سے محفوظ رکھنے کی ذمہ داری ریڈار کنٹرولر یعنی میری تھی، اور یہ فلائٹ IFR انسٹرومنٹ فلائٹ رولز کے تحت آپریٹ کر رہی تھی۔ چونکہ ہم ہر روز اس جگہ ناردرن ایریا آنے جانے والی فلائٹس ہینڈل کرتے رہے تھے، اس لیے مجھے اس علاقے کے بارے میں مکمل معلومات تھیں الحمدللہ۔ یہ بوئنگ 747 ہوائی جہاز اس جگہ تقریباً 25 منٹ ہولڈ کرتا رہا، اور اس کے بعد مجھے اجازت ملی کہ میں اس ہوائی جہاز کو واپس لے آؤں اور لینڈنگ کے لیے کلیئر کروں۔ اس طرح بالآخر یہ بوئنگ 747 ہوائی جہاز تقریباً 1 گھنٹے کی ڈیلے کے ساتھ بحفاظت اسلام آباد ایئرپورٹ پر لینڈ کر گیا الحمدللہ۔ ناردرن ایریا فلائٹ سے میرے ذہن میں PIA کا ایک تاریخی ہوائی جہاز آ گیا، فوکر F-27 ہوائی جہاز، جو PIA کے فضائی بیڑے میں 1960 میں شامل ہوا۔ یہ ہوائی جہاز چھوٹے رن وے پر لینڈنگ ٹیک آف کر سکتا تھا، اور اسے خاص طور پر ان ایئرپورٹس پر آپریٹ کرنے کے لیے سلیکٹ کیا گیا تھا جن پر بڑے ہوائی جہاز آپریٹ کروانا ممکن نہیں تھا۔ لاہور، ملتان، فیصل آباد، ڈیرہ اسماعیل خان، پشاور، گلگت سکردو وغیرہ اور سندھ سیکٹر کے مختلف کوسٹل ایریا میں ہوائی اڈوں کے لیے یہ موزوں اور قابل بھروسہ ہوائی جہاز تھا، اور بہت کامیابی کے ساتھ ان چھوٹے روٹس پر چلایا جاتا تھا۔ میرے ایک ویور نے اس پر مکمل ویڈیو کی ڈیمانڈ کی ہے، انشاءاللہ جلد ہی اس پر ایک مکمل ویڈیو بھی بناؤں گا۔ 1991-92 میں میں سوات ایئرپورٹ مینیجر تھا۔ ان دنوں یہاں بھی فوکر F-27 کی فلائٹس آپریٹ کرتی تھیں۔ یہاں فورن ٹورسٹ بھی آتے تھے، اور نیچے ہال میں بنا ہوا TDCP کا کاؤنٹر ان کی خصوصی توجہ کا مرکز ہوتا تھا، جہاں انہیں ان علاقوں کے روٹ میپس وغیرہ دیے جاتے تھے۔ وہ پاکستان میں ٹورزم کا سنہرا دور تھا۔ مجھے پشتون مہمان نوازی سے بھرپور طریقے سے لطف اندوز ہونے کا موقع ملا۔ سیدو شریف ایئرپورٹ پر لوگ شارٹ کٹ کی خاطر ایئرپورٹ کی حفاظتی باڑ بار بار توڑ کر راستہ بنا لیتے تھے اور پھر رن وے کے اوپر سے کراس کر جاتے تھے۔ یہ ان کے لیے بڑا شارٹ کٹ تھا۔ ہم انہیں بہت منع کرتے، لیکن کوئی خاص فائدہ نہ ہوا۔ پھر ایک روز میں اپنی جیپ پر اپنے پشتو سپیکنگ سپروائزر کے ساتھ آس پاس کی آبادی میں بڑے بزرگ لوگوں سے ملاقات کے لیے چلا گیا۔ پٹھان کلچر کے مطابق حجرہ میں ملاقات ہوتی، اور میں انہیں بتاتا کہ اگر آپ سب کو رن وے کراسنگ کرنے سے منع نہیں کریں گے تو اس ایئرپورٹ کے غیر محفوظ ہونے کی وجہ سے آپ کے علاقے میں فلائٹ آنا بند ہو جائے گی، جس کا آپ کو بہت نقصان ہوگا۔ وہ فوراً سمجھ گئے اور انہوں نے وعدہ کیا کہ پبلک کو منع کریں گے۔ میری خوب خاطر مدارت کی۔ بعد میں مجھے اطلاع ملی کہ وہاں مساجد میں اعلان ہوا تھا کہ ایئرپورٹ کی حفاظتی باڑ کو نہ کاٹیں اور رن وے کراس نہ کریں۔ PTDC ہوٹل کالام میں بہت اچھا دن گزرا۔ اس دور میں سوات ویلی اپنے جوبن پر تھی اور قدرتی حسن سے مالا مال تھی۔ دریا کے کنارے بنے ہوئے ہوٹل کے ڈائننگ ہال میں بیٹھ کر ڈنر کرتے ہوئے ہوٹل کے برابر میں بہنے والے دریا کی آواز ایک موسیقی کی طرح محسوس ہو رہی تھی۔ دریا کے تند و تیز پانی سے چلنے والی آٹا پیسنے کی چکی پر لگی ہوئی سیٹی کی آواز دور دور تک سنائی دیتی تھی، اور وہاں رہنے والے لوگوں کو اس بات کا پتہ دیتی تھی کہ چکی چل رہی ہے۔ PTDC ہوٹل سے نظر آنے والی فلک سیر چوٹی صبح کی پہلی کرنوں سے روشن ہو جاتی، اور جب پورا علاقہ تاریکی میں ڈوبا ہوتا تھا تو اس وقت بھی یہ چوٹی چمکتی نظر آتی تھی۔ بہت سحر انگیز ماحول تھا۔ فوکر ہوائی جہاز نے ناردرن ایریا میں 1960 سے 2006 تک آپریٹ کیا۔ یہ ہوائی جہاز اپنی لائف پوری کر چکے تھے۔ پیدر پہ حادثات کے باعث فوکر ہوائی جہازوں کو گراؤنڈ کر دیا گیا اور ان کی جگہ ATR ہوائی جہازوں نے لے لی۔ صاف موسم میں گلگت سکردو اور چترال کی فلائٹس مناظر سے بھرپور ہوتی ہیں، اور اگر کاکپٹ میں جانے کا موقع ملے تو یہ برف پوش چوٹیوں کو دیکھنے کا نادر موقع ہوتا ہے۔ صاف موسم میں نظر آنے والی کیٹو پہاڑ کی چوٹی بہت شاندار دکھائی دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کا سفر بخیر ہو۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔